बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। अमेरिका ने सऊदी अरब और अमारात को हथियारों की फरोख्त रोक दी। राफेल जंगी तैयारों की तीसरी खेप भारत पहुंच गई। जंग के खदशात मंडलाने लगे। इजरायली आर्मी चीफ ने ईरान पर हमले की तैयारी का हुक्म दे दिया। इसराइल की जानिब से हमले की धमकी, ईरान भी मैदान में आ गया। इसराइल को दो टोक पैगाम जारी कर दिया। एहतजाज के बाद किसानों ने दोबारा नई दिल्ली के बाहर डेरे डाल दिए। चीन से कोरोना वैक्सीन पाकिस्तान लाने के लिए पीआईए का शानदार इकदाम। जो बाइडेन इंतजामिया का फलस्तीन से मुतल्लिक अहम ऐलान सामने आ गया। रूस और नई अमरीकी हुकूमत ने अहम समझौते पर इत्तेफाक कर लिया। तालिबान ने अफगानिस्तान में कोरोना वैक्सीन अवाम को लगाने की हमायत का ऐलान कर दिया। उर्दन की अफवाज के साथ दफाई सिक्योरिटी ताउन के फरोग के लिए तैयार हैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से वाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अमेरिका ने सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात को हथियारों की फरोख्त रोक दी। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात को अरबों डॉलर के हथियारों की फरोख्त करने का फैसला किया गया था, जिसे नए सदर जो बाइडेन की इंतजामिया ने आर्जी तौर पर रोक दिया। अमेरिका के नए वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने अपनी पहली प्रेस ब्रीफिंग में बताया है कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात को हथियारों की फरोख्त के मामले पर नजरसानी कर रहे हैं, जबकि ये इकदाम नई इंतजामिया के लिए इंतहाई अहम है। उन्होंने कहा है कि दोनों ममालिक को हथियारों की फरोख्त के फैसले पर नजरसानी का मकसद ये यकीनी बनाना है कि इस मामले में जिस चीज को जेर गौर लाया जा रहा है, इससे हमारे स्ट्रेटजिक मकासद और खारजा पॉलिसी को फायदा है। इसीलिए हम इस मौका पर ये सब कर रहे हैं। अमरीकी खबरसां इदारे का मजीद कहना था कि अमरीका को असले की फरोख्त इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करने के मुआहदे का एक हिस्सा है। जो बाइडेन इंतजामिया ने फिलहाल दोनों ममालिक को जिन हथियारों की फरोख्त आर्जी तौर पर रोकी है, इनमें सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए F-35 लड़ाका तैयारे और इंतहाई अहम फौजी आलात शामिल हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। फ्रांसीसी साख्ता राफेल जंगी तैयारों की तीसरी खेप भारत पहुंच गई। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय फजाइया की जानिब से जारी पैगाम में कहा गया है कि राफेल तैयारों की तीसरी खेप भारत में लैंड कर गई। बताया जा रहा है कि ये जहाज 7,000 किलोमीटर की परवाज करके भारत पहुंचे, जहां रास्ते में इन्होंने ईंधन भी हासिल किया। भारतीय एयरफोर्स की जानिब से कहा गया है कि तैयारों ने दोपहर को फ्रांस की इतरस एयरबेस से उड़ान भरी थी। भारतीय फजाइया मुत्तहिदा अरब अमारात की फजाइया की मशकूर है, जिन्होंने हमें ईंधन मुहैया किया। वाज़ेह है कि भारत ने फ्रांस के साथ 36 राफेल तैयारों की खरीदारी का अरबों डॉलर का मुआहदा कर रखा है, जिसके तहत भारत को 5 राफेल जंगी तैयारे पहले ही मौसूल हो चुके थे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली आर्मी चीफ ने आइंदा साल ईरान पर मुमकिन हमलों की तैयारी का हुक्म दे दिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली आर्मी चीफ ने ईरान की जौहरी सलाहियत खत्म करने के लिए नए मंसूबे तैयार करने की हदायत कर दी और साथ ही आइंदा साल ईरान पर मुमकिन हमले की तैयारी का भी हुक्म दे दिया। इसराइली आर्मी का कहना था कि ईरान पर दबाव बरकरार रखेंगे। ईरान के पास जौहरी हथियार बनाने की सलाहियत किसी सूरत नहीं होनी चाहिए। इसराइली आर्मी चीफ ने अमरीकी सदर जो बाइडेन इंतजामिया को भी खबरदार किया है कि 2015 की ईरान डील में दोबारा शामिल ना हुआ जाए। दूसरी जानिब अरब अमारात और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात की बहाली के बाद दुबई में भी इसराइली कौंसल खाना खोल दिया गया।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کی جانب سے حملے کی دھمکی کے بعد ایرانی صدر حسن روحانی کے چیف آف سٹاف محمود وائز نے کہا ہے کہ اسرائیل کے پاس نہ تو ایران پر حملے کا کوئی منصوبہ ہے اور نہ ہی حملے کی صلاحیت۔ نیوز رپورٹ کے مطابق محمود وائز نے اسرائیل کی حملے کی دھمکی کے جواب میں کہا ہے کہ یہ نفسیات کی جنگ ہے۔ صہیونی حکومت کے کچھ عہدیدار سمجھتے ہیں کہ امریکہ ان کی باتوں کو قبول کر لے گا، لیکن امریکہ خود مختار ملک ہے اور جو اسرائیل کی نہیں سنے گا۔ اس سے قبل سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے یہودی دماغ جیریڈ کوشنر کی مدد سے اسرائیل سے اپنی ہر بات منوا لی اور اسرائیل کے ہاتھ کچھ نہ لگا۔ واضح ہے کہ اسرائیلی فوج کے سربراہ نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ ہم ایران پر حملے کے لیے تیار ہیں، بس سیاسی قوت سے اجازت ملنے کا انتظار ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ہندوستان کے یوم جمہوریہ کے موقع پر تاریخی لال قلعہ پر چڑھائی کرنے والے ہزاروں کسانوں نے ایک مرتبہ پھر دارالحکومت کے باہر ڈیرے ڈال دیے۔ 2 ماہ سے جاری اس احتجاج کے سب سے پرتشدد دن گزشتہ روز مظاہروں میں ایک شخص ہلاک جبکہ 80 سے زائد پولیس اہلکار زخمی ہو گئے تھے۔ نئے زرعی قوانین کی منسوخی کا مطالبہ کرنے والے مظاہرے اب بغاوت کی شکل اختیار کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت کے لیے بڑا چیلنج بن گئے ہیں۔ خیال رہے کہ منگل کو 10,000 سے زائد ٹریکٹر اور پیدل یا گھوڑوں پر سوار ہزاروں افراد نے دارالحکومت جانے کی کوشش کی، راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرنے والی بسوں کو پار کیا اور اس دوران ان کا پولیس سے بھی سامنا ہوا جنہوں نے ان کی پیش قدمی روکنے کے لیے آنسو گیس اور پانی کی توپوں کا استعمال کیا۔ انہوں نے ہندوستانی مغل شہنشاہوں کی جانب سے 17ویں صدی میں بنائے گئے تاریخی لال قلعے کی عمارت پر بھی کچھ وقت کے لیے قبضہ کر لیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پی آئی اے نے چین سے کرونا ویکسین لانے کے لیے مفت خدمات فراہم کر دی۔ پی آئی اے بیجنگ سے 5 لاکھ سے زائد کرونا ویکسین پاکستان لائے گی۔ تفصیلات کے مطابق کرونا ویکسین کی پہلی کھیپ ہفتے کو پاکستان پہنچے گی۔ پی آئی اے نے کرونا ویکسین لانے کے لیے مفت خدمات فراہم کر دی۔ پی آئی اے خصوصی بوئنگ 777 طیارے سے چین سے کرونا ویکسین پاکستان لائے گی۔ ترجمان پی آئی اے کا کہنا ہے کہ پی آئی اے کے سی ای او ارشد ملک نے اس حوالے سے احکامات بھی جاری کر دیے۔ پی آئی اے کا بوئنگ 777 طیارہ جمعے کو کرونا ویکسین لینے بیجنگ روانہ ہوگا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے فلسطینیوں کے ساتھ تعلقات کی بحالی، فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے امداد کی تجدید کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ میں قائم مقام امریکی سفیر رچرڈ ملر نے سلامتی کونسل میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن مشرق وسطی پالیسی باہمی اتفاق سے 2 ریاستی حل کی حمایت کرے گی جس میں اسرائیل امن اور سلامتی کے ساتھ رہے اور ایک قابل وجود فلسطینی ریاست بھی پہلو با پہلو موجود رہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ فلسطینیوں کی امداد کی بحالی اور ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ نے جو سفارتی مشن بند کر دیے تھے انہیں دوبارہ کھولنے کے لیے اقدامات کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ اسرائیل اور فلسطینیوں کو ایسے یک طرفہ اقدامات سے باز رکھنے کی کوشش کرے گا جو 2 ریاستی حل کو مزید مشکل بناتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر جو بائیڈن اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے ایک اہم جوہری سمجھوتے کی توسیع پر اتفاق کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق جو بائیڈن اور ولادیمیر پوٹن نے دونوں ممالک کے درمیان باقی آخری جوہری اسلحہ سمجھوتے میں توسیع پر اتفاق کر لیا۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ گزشتہ ہفتے جو بائیڈن کے منصب سنبھالنے کے بعد دونوں رہنماؤں نے پہلی بار فون پر گفتگو کی۔ اس بات چیت کا مرکزی موضوع دونوں ممالک کے درمیان نیو سٹارٹ معاہدہ تھا جو جوہری ہتھیاروں کی تخفیف سے متعلق ایک سمجھوتا ہے جو 5 فروری کو اپنی میعاد پوری کر رہا ہے۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ دونوں رہنماؤں نے سمجھوتے میں مزید 5 سال کی توسیع کے لیے فوری طور پر مصروف عمل ہونے پر اتفاق کیا۔ روس نے اہم پیش رفت کا بھی خیر مقدم کیا۔
खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तालिबान ने अफगानिस्तान में कोरोना वैक्सीन अवाम को लगाने की हमायत का ऐलान कर दिया। बैन अवी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक आलमी अदारा सेहत की जानिब से अमदाद मिलने के बाद अफगानिस्तान में वैक्सीनेशन प्रोग्राम को लाहिक खतरात से स्याह बादल छट गए। तालिबान के तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने रॉयटर्स को बताया है कि सेहत मरकज के जरिए शुरू की जाने वाली वैक्सीनेशन मुहिम की मदद और हमायत की जाएगी। एक अफगान सेहत के अहदेदार ने WHO की जानिब से माली आनत का ऐलान करते हुए कहा है कि प्रोग्राम में मुल्क की 38 मिलियन आबादी का 20% हिस्सा होगा। अफगानिस्तान के नायब वजीर सेहत ने सहाफियों को बताया है कि वैक्सीन लगाने के अमल में 6 माह लग सकते हैं, लेकिन हुकाम जल्द अज जल्द वैक्सीन के हसूल की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि उर्दन की अफवाज के साथ दफाई सिक्योरिटी ताउन के फरोग के लिए तैयार है। पाक फौज के शोबा तालुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से उर्दन के चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने मुलाकात की, जिसमें बाहमी व पेशा वराना दिलचस्पी इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ का कहना था कि पाकिस्तान उर्दन के साथ बरादराना ताल्लुकात को खसूसी अहमियत देता है। उर्दन की अफवाज के साथ दफाई सिक्योरिटी ताउन के फरोग के लिए भी तैयार है। बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।